हमें गज़वा हिंद का शोर सुनाई देता है और हम काफ़ी अरसे से गज़वा हिंद का तज़किरा भी सुनते आ रहे हैं। ये गज़वा हिंद ज़ैद साहब आखिर है क्या? और हमारे साथ आज़ाद होने वाले ममालिक आज मुआशी एतबार से हमसे बहुत आगे निकल गए हैं, जबकि पाकिस्तान अब तक IMF के कर्ज के घेरे से बाहर नहीं आ सका, जिसकी एक ही वजह है और वो ये है कि आज़ादी से लेकर अब तक हुक्मरानों ने कभी भी मुल्की मईशत को तरजीह दी ही नहीं। जो भी हुक्मरान आया उसने पिछले वाले को ख़राब मईशत का जिम्मेदार करार दिया और नतीजा कि उसमें हुआ क्या कि जी उस वक्त अवाम के जो हालात हैं अब वो ये है कि आपके सामने कि हर शख्स अपने बच्चों का पेट भरने की बाकायदा कोशिश करे, जिद्दोजहद में लगा हुआ। ग़ज़वा हिंद अगर हमारी ज़िंदगियों में हो जाती है तो आप जो भारतीय मुसलमान हैं उनको कहाँ खड़ा देखते हैं? भारतीय मुसलमान अनफॉर्चुनेटली उनका कोई फ्यूचर नहीं है। मैं बहुत तकलीफ से ये बात कर रहा हूँ। वो कुर्बान हो जाएंगे, उनको ज़िबा कर दिया जाएगा। लेकिन वो कुछ छोटे मोटे, उनकी भी तकरीबन 200 करोड़ 20 करोड़ के करीब लोग हैं। They have no future. समझ नहीं आती कि कैसे गुजारा करें, और सियासतदान क्या कर रहे हैं, हमेशा की तरह सियासत कर रहे हैं, लेकिन आम आदमी को अब इस सियासत से कोई गर्ज नहीं रही। दुनिया भर में लोग मेहनत करके तरक्की करते हैं, अपना सोशल स्टेटस जो है वो बढ़ाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में क्या होता है? पाकिस्तान में आम आदमी की पहली और आखिरी तरजीह आज भी क्या है? 2 वक्त की रोटी तक महदूद है, जिसे पूरा करने के लिए उसकी पूरी कुव्वत, पूरी तवानाई, पूरी ज़िंदगी अगर मैं कह दूं कि सरफ हो जाती तो गलत नहीं होगा। और उसके बावजूद कुछ लोग नाकाम ही रहते हैं। क्यों? क्योंकि आसमान को छूती जो महंगाई है उसको आम आदमी की महदूद जो आमदन है वो पूरा नहीं कर पाती है। बेरोज़गारी आपके सामने है। बेरोज़गारी का आलम ये है कि जो जहाँ काम कर रहा है और उसी रोज़गार को गनीमत समझते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुज धीमान और आप देख रहे हैं नेशन ब्रो। फिजा खान और लाल टोपी जैद हामिद, ये 2 लोग जो है तैयारी कर रहे हैं भारत के ऊपर गजवाए हिंद करने के लिए, और इनका कहना है कि जब गजवाए हिंद होगा तो भारत के जो मुसलमान हैं वो भी मार दिए जाएंगे, उसमें उनको बख्शा नहीं जाएगा। तो पहले आप ये वीडियो देखिए और फिर हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर जो बातें की गई हैं उसके बारे में। इंडिया वालों को मेरा पैगाम है, जब गजवाए हिंद होना है ना तो इंशाल्लाह सबसे पहली सफ में जाएंगे, हम लड़ेंगे और इनसे 30 से 40 काफिर तो मार के ही मैं जाऊंगा जन्नत में। जो हिंदुस्तान में वो हिंदू इंतहा पसंद हैं उनको पैगाम देना चाहता हूँ, आप इंतज़ार करें, इंशाल्लाह गज़वा हिंद करीब है और हमने पूरे हिंदुस्तान पे राज करना है, और मैं ये आपको गारंटी देता हूँ। देखें जी, वंस अगेन उनके लिए दुनिया है, हमारे लिए आखिरत है। मैंने वो काम करना है, वो अमाल करने हैं जो हमें अल्लाह ताला के, जो हमें जन्नत तक लेके जाएं। इंडियंस हमारे लिए जॉब करते हैं, ठीक है, मुलाजिम में और मालिक में बहुत फ़र्क होता है। तो मैं आपके चैनल के लिए ये ज़रूर कहूँगा कि एज पाकिस्तानीज हम वो पैथ बनाते हैं जिस पे दूसरे फॉलो करते हैं। जब हिंदू सुनता है, हिंदू ज़ायनिस्ट जब ये सुनते हैं गज़वा हिंद की बात, उनकी टांगें कांप जाती हैं, उनके वजूद के पसीने छूट जाते हैं। तो 100% ये बात साबित होती है कि आखिरी ज़माने में एक मुसलमान फ़ौज जो हिंदुस्तान से टकराएगी, हिंदुस्तान के हुक्मरानों को जंजीरों में लपेटेगी और उसके बाद पलटेगी वापस और इसराइल के खिलाफ जिहाद करेगी और बैतुल मक़दस शरीफ को आज़ाद कराएगी, इसराइल पर हमला करेगी। अब ये इससे पहले कभी नहीं हुआ है, मोहम्मद बिन कासिम की हो, गजनवी, गौरी, अब्दाली, लेकिन कभी भी कोई मुसलमान फ़ौज ऐसी नहीं उठी कि जो हिंद के तसादुम के बाद शाम और फ़लस्तीन जाकर वहाँ उनको आज़ाद कराएगी। अहादीस मुबारका में एक बात याद रखिएगा, थोड़ा सा ये मेरे साथ एक हदीस शरीफ लगी हुई है, लितफ्तिहन्नल कुस्तुनतुनिया फ़नेमल अमीर अमीरुहा फ़नेमल जेश ज़ालिकल जेश। सईदी रसूलुल्लाह क़यामत तक आने वाले तमाम वाक़यात की बिशारतें, खुशखबरियाँ, वार्निंग्स, सब कुछ अपनी उम्मत को अता फरमा दी। सैयदी ने एक हदीस शरीफ बयान फरमाई जो आपको मैंने अभी सुनाई है। इसके मुताबिक कुस्तुनतुनिया का शहर जो आज इस्तांबुल कॉन्स्टेंटिनोपल है वो लाजमन फ़तह हो जाएगा और बहुत ही जन्नती फ़ौज होगी जो उसको फ़तह करेगी और जन्नती अमीर होगा जो उसको फ़तह करेगा। सैयदी की इस हदीस शरीफ के बाद 900 साल तक मुसलमान फ़ौजें, चाहे वो सैयदना उस्मान के दौर में हो, उसके बाद बनु उमैया हो, उसके बाद बनु अब्बास हो और उसके बाद उस्मानी सुल्तानों का वक्त हो, मुसलसल 900 साल तक मुसलमान इस हदीस शरीफ को पूरा करने के लिए कुस्तुनतुनिया पर हमले करते रहे और सबको यकीन था कि सैयदी ने फरमाया है ये शहर फ़तह होगा। और 1453 में फिर सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने इस शहर को फ़तह किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक ये शहर मुसलमानों के पास है। आज भी सुल्तान फ़ातेह जन्नती सुल्तान कहलाते हैं। इसी तरह किसी पाकिस्तानी को शक अब नहीं होना चाहिए पूरी दुनिया में, अपनी खुशनसीबी पे नाज करो
کہ سیدی رسول اللہ کی واضح حدیث ہے کہ آپ نے سیدنا ابو ہریرہ سے فرمایا کہ اللہ نے اس فوج کو جہنم سے آزاد کر دیا ہے کہ جو غزوہ ہند میں شریک ہوگی. یہ لفظ غزوہ ہند حدیث شریف میں استعمال ہوا ہے. بہت سے لوگ آج سوال کرتے ہیں غزوہ تو اس جنگ کو کہتے ہیں جس میں سیدی رسول اللہ خود شامل ہوں, تو اس کو غزوہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ سیدی نے خود لفظ غزوہ استعمال فرمایا ہے, اور تمام فقراء صاحب نظر اور اولیاء یہ بات فرماتے ہیں کہ اس کو غزوہ اس لیے کہا گیا ہے کہ اس کی روحانی قیادت خود سیدی رسول اللہ فرمائیں گے. جس طرح پاکستان کو بنایا سیدی رسول اللہ کے روحانی فیض نے, سیدی رسول اللہ کی براہ راست نگرانی میں یہ پاکستان بنا ہے. گہری بات. اسی پاکستان کی حفاظت کی جا رہی ہے, اور یہی پاکستان بنا ہی اس لیے تھا, ہمارے بننے کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہم نے یہاں سے غزوہ ہند لڑ کر ایک مرتبہ پھر ہندوستان کو توحید کے کلمے میں لے کر آنا ہے. اقبال بابا نے اس کے اوپر فرمایا تھا ایک مرتبہ پھر معمور ہوگا یہ چمن نغمہ توحید سے. اقبال بابا نے یہ بات خوشخبریاں اپنی زبان میں دی ہیں. میر عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے, میرا وطن وہی ہے. یہ ساری خوشخبریاں پاکستان آرمی کے لیے, پاکستانی قوم کے لیے. اور اب جو نریندر مودی نے جو کارروائی شروع کی ہے کشمیر میں, الحمدللہ یہ غزوہ ہند کی آخری مہم کا آغاز ہو چکا ہے. مبارک ہو پاکستانی قوم کو. اب اس خوش نصیبی میں اس سے پیچھے مت ہٹنا. اس کی بشارت سیدی نے اس وقت عطا فرمائی تھی, اور 1400 سال مسلمان اس کا انتظار کرتے رہے. اچھا زید صاحب, غزوہ ہند اور مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بہت سے لوگ بڑے کنفیوز ہیں, وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ پتہ چلے کہ آخر غزوہ ہند اور مقبوضہ کشمیر کا آپس میں کیا کنیکشن ہے, کیا تعلق ہے؟ دیکھیے, یہ بات ہندوستان کی فوجوں سے ہمارا تصادم ہونا ہے. جتنی باتیں سیدی رسول اللہ فرماتے ہیں اس کو زمین پہ جیو پولیٹیکل آپ اس کا انالیسس آپ کر سکتے ہیں. مثلا حدیث شریف میں آیا کہ فلسطین میں اسرائیل کی ریاست کا قیام وجود میں آئے گا یا یہودی اکٹھے ہو جائیں گے. حدیث شریف میں آیا کہ آخری جنگ مسلمانوں کی یہودیوں کی فلسطین سے ہوگی. 1300 سال مسلمان حیران ہوتے رہے کیسے ممکن ہے کہ فلسطین میں یہودیوں کی کوئی بستی آباد ہو جائے, کوئی ملک آباد ہو جائے. پہلی جنگ عظیم کے بعد مسلمانوں کو وہ حدیث سمجھ میں آئیں, 1300 سال سے جو سمجھ میں نہیں آئی تھی. اسی طرح غزوہ ہند کے بارے میں فرما دیا گیا. اب آن گراؤنڈ جیو پالیٹکس آپ خود دیکھ لیجئے. سیدی رسول اللہ نے فرمایا کہ غیر عربوں میں اللہ ایک مسلمان فوج کو پیدا کرے گا جس کے ہتھیار عربوں سے بہتر ہوں گے, جس کے مجاہد شہسوار عربوں سے بہتر ہوں گے, اور وہ پھر دنیا میں مسلمانوں کی مدد کریں گے. یہ ساری نشانیاں پھر پاکستان آرمی پہ ہوتی ہیں کہ اللہ نے ایٹمی طاقتیں ہمیں بنایا ہے, اللہ نے مجاہد ہمارے سب سے تگڑے بنائے پوری مسلم دنیا میں. تو جو کچھ کشمیر میں اب ہو رہا ہے یہ براہ راست مشرک فوجوں سے تصادم ہے. جنگ انہوں نے شروع کر دی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پھر آنے والے وقتوں میں بہت سارے اولیاء نے, صاحب نظر, صاحب بصیرت لوگوں نے اس کی خوشخبریاں اور بشارتیں اور تشریح فرمائی کس طریقے سے اس غزوے کا آخری مہم کا آغاز ہوگا. اور حضرت نعمت اللہ شاہ ولی اس معاملے میں بہت مشہور اور ایک بزرگ جنہوں نے ساری پیشنگوئیاں کی آخری والے دور کے حوالے سے. اچھا یہ دیکھیں کہ یہ نیشنل ٹی وی ہے پاکستان کا, اور یہ جو ہے ٹاپ اینکر اپنے آپ کو بولتی ہیں میں ہوں فضا خان, اس طریقے سے کہ میں ہوں پاکستان, اور یہ ڈسکس کر رہی ہیں کس طریقے سے بھارت کے اوپر قبضہ کیا جائے گا اور کس طریقے سے پاکستان کی آرمی بھارت کے اوپر قبضہ کرے گی, کس طریقے سے یہاں کے لوگوں کو مارے گی. یہ نیشنل ٹی وی کے اوپر ڈسکشن کیا جاتا ہے, لیکن اگر بھارت کے اندر یہ بات کی جاتی تو پھر ان کی جان نکل جاتی. سوچنے والی بات ہے. اچھا یہاں پر اگر زید حامد کو یا فضا خان کو بہت جلدی پہنچنا ہے جنت, جیسا کہ بتا رہے ہیں کہ جو بھی اس کے اندر شامل ہوگا وہ جنت پہنچے گا, تو بھیا بارڈر کے اوپر چلے آؤ بندوق لے کر, 2 منٹ کے اندر جنت پہنچ جاؤ گے. مطلب پاکستان کی جو اکنامک کنڈیشن ہے اس کے بارے میں یہاں پر بات نہیں کی جا رہی ہے, یہاں پر بات کی جا رہی ہے کہ بھارت کے اوپر کیسا قبضہ کیا جائے گا. اچھا یہ زید حامد ہے, یہ اقبال کا بہت بڑا فین ہے. وہی اقبال جو بھارت کے اندر جب پہلے رہتے تھے بٹوارہ سے پہلے, تو انہوں نے لکھا تھا سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. اس گیت کو لکھنے کے بعد میں اقبال کے اوپر فتویٰ لگایا گیا تھا کہ تم نے کیسے کہہ دیا کہ پوری دنیا کے اندر سب سے اچھی جگہ جو ہے وہ ہندوستان ہے. ایسا نہیں ہے, مکہ سب سے اچھی جگہ ہے. اس چیز کے لیے ان کے اوپر فتوے لگے تھے, اور انہی کو کوٹ کر یہ بتا رہے ہیں کہ وہ کہے گئے تھے کہ غزوہ ہند ہوگا اور جو بھارت کے اوپر جو ہے قبضہ ہوگا. تو اس طریقے کی جو مانسکتا ہے ان کے اندر, صرف اور صرف پروپیگنڈا کرنے کے لیے, وہاں کے لوگوں کو بھڑکانے کے لیے, بس یہی سب چیزیں کرنے کے لیے کام آتا ہے.
पाकिस्तान को आगे ले जाने के लिए कभी ये बात करते आपको नजर नहीं आएंगे, लेकिन भारत को बर्बाद करने के लिए हमेशा बात करते नजर आएंगे। जिस दिन भी पाकिस्तान गजवा हिंद का नाम लेकर भारत के ऊपर अटैक करेगा, उस दिन शायद जो है पाकिस्तान का वजूद खत्म हो जाएगा। और ये बात हर पाकिस्तानी को मालूम है, लेकिन फिर भी ये इसी तरीके की बातें करते रहते हैं। इनको चाहिए कि अपने देश की तरक्की के लिए बात करनी चाहिए, किस तरीके से अपने देश को अच्छा बना सकते हैं उसके लिए बात करनी चाहिए। लेकिन ये क्या कर रहे हैं, ये ईरान से कभी लड़ते हैं, कभी भारत से लड़ते हैं, कभी अफगानिस्तान से लड़ते हैं। मतलब सिर्फ लड़ने के लिए पैदा हुए हैं, और जो अगल बगल के देश हैं उनको परेशान करने के लिए पैदा हुए हैं। आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।